बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, इंडिया और चीन के दरमियान मामलात बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं क्योंकि भारतीय कमांडोज और चीन के दरमियान जो मीटिंग हुई उसके बाद चीन अपनी बात पर डटा रहा और चीन की तरफ से ये स्टेटमेंट आई कि हम लद्दाख पर मुकम्मल तौर पर कब्ज़ा करेंगे और बाकी जो हिस्से हमारे आपके कब्ज़े में हैं हम वो भी आपसे आज़ाद करवाएंगे। दूसरी तरफ हम आपको ये भी बताते चलें कि अमेरिका में खाना जंगी शुरू, पूरे मुल्क में फौज तैनात कर दी गई, मार्शल लॉ की तैयारियां शुरू कर दी गई। प्यारे दोस्तों, चाइना और भारतीय कमांडोज की जब मीटिंग हुई तो उसमें मोदी सरकार का अहम किरदार हासिल था, लेकिन भारतीय कमांडोज चीन के आगे हमेशा की तरह नहीं बोल पाए। चीन का बस एक ही मौक़िफ़ था कि हम लद्दाख पर मुकम्मल तौर पर कब्ज़ा करना चाहते हैं और हम ये करके दिखाएंगे। याद रहे कि लद्दाख पर आधे से ज़्यादा चीन का कब्ज़ा हो चुका है और आने वाले कुछ दिनों में आप देखेंगे कि लद्दाख पर मुकम्मल तौर पर चीन का कब्ज़ा हो जाएगा। दूसरी तरफ हम आपको बताते चले कि भारतीय जितने भी एहलकार हैं आर्मी के, उनको मुंह की खानी पड़ रही है क्योंकि जैसे जैसे चीन की तादाद में इजाफा हो रहा है लद्दाख पर आहिस्ता आहिस्ता करके कब्ज़ा किया जा रहा है और भारतीय आर्मी के जितने भी एहलकार हैं वो अपने इलाके को छोड़कर पीछे हट रहे हैं। चीन और भारत के दरमियान मशरकी लद्दाख में सरहद कशीदगी बदस्तूर और इन हालात का इज़हार किया जा रहा है कि क्या दोनों ममालिक के दरमियान इस तनाज़े पर जंग हो सकती है या नहीं। तमाम पाकिस्तान ने भी बलूचिस्तान में अपने फौजें उतारनी शुरू कर दी हैं और पाकिस्तान की तरफ से यह स्टेटमेंट आई है कि चीन और भारत के दरमियान जितने भी मामलात ख़राब हैं इसके पीछे मोदी सरकार का हाथ है, क्योंकि मोदी सरकार कभी मकबूजा वादी के अंदर मामलात को ख़राब करते हैं तो कभी लाइन ऑफ कंट्रोल पर पाकिस्तान की पाक आर्मी पर हमला करवाने की एक नाकाम कोशिश करते हैं। और अब मोदी सरकार ने चीन के साथ भी पंगा लिया, जबकि चीन की तरफ से इंडिया को मुंह की खानी पड़ी है। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं कि पाकिस्तान को भारत से ख़तरा है, जबकि वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने भारत की हमसाया मुमालिक जरहाना पॉलिसी खित्ते के अमन व इस्तेहकाम को ख़तरा करार दे दिया है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने ट्विटर में अपने एक पैगाम में कहा है कि भारत किसी भी वक्त पाकिस्तान पर हमला कर सकता है क्योंकि भारत LOC पर अपने तमाम तरह हथियार ले आया है और पुलवामा हमले की तरह एक और झूठा हमला करवा कर इल्ज़ाम हमेशा की तरह पाकिस्तान पर भी लगाया जा सकता है, लेकिन पाकिस्तान की पाक आर्मी भारत को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए तैयार है। याद रहे कि पाकिस्तान यहाँ पर अकेला नहीं है, पाकिस्तान को सपोर्ट चीन की है और इसी वजह से बलूचिस्तान में फौजें उतार दी गई हैं। चीन और पाकिस्तान एक साथ होकर इंडिया पर अटैक करने वाले हैं। प्यारे दोस्तों, इंडिया इस वक्त अकेला है क्योंकि अमेरिका हमेशा की तरह साइडलाइन पर हो गया है। याद रहे कि सरहदी तनाज़ा इस कदर कशीदा है कि इंडिया के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने मंगल के रोज़ तीनों अफवाज के सरबराहों और कौमी सलामती के मशीर अजीत डोल से मशवरा किया है, लेकिन इस मुलाकात की तफसीलात सामने नहीं आई है। वज़ीर दफ़ा राजनाथ सिंह ने तीनों अफवाज के सरबराहान और चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बिपिन रावत से अलहदगी में बातचीत भी की है। प्यारे दोस्तों, इन दोनों मीटिंग्स का पेशा रवैया रवा माह LAC पर कम से कम 4 मकामात पर दोनों ममालिक के अफवाज के दरमियान झड़प रही है। लद्दाख में गलवान वादी के मकामात पर दोनों अफवाज के दरमियान झड़प हुई है, जबकि मशरक़ी में सकम के पास भी ऐसे ही वाक़यात पेश आए हैं। ताहम बरी अफवाज के सरबराह जनरल मनोज नरवाने ने कहा है कि इन दोनों इलाकों में होने वाली झड़पों में कोई ताल्लुक नहीं। दरअसल बुध के रोज़ इंडियन अफवाज के 3 रोज़ा कॉन्फ्रेंस शुरू हो रही है जिसमें आला कमांडर शिरकत कर रहे हैं। फौज के एक बयान में कहा गया कि इंडिया फौज के आला सतह क़यादत सिक्योरिटी की ताज़ा सूरत हाल इंतज़ामी चैलेंज पर गौर व खौर करेगी और इंडिया की फौज के मुस्तकबिल का मंसूबा तैयार करेगी। दूसरी जानब इंडियन खबरसां अदारे PTI के मुताबिक चीनी सदर शी जिनपिंग ने इंतहाई ख़राब सूरत हाल के पेश नज़र अपनी फ़ौज को जंग के लिए तैयार रहने और मुल्क की सामलियत का मजबूती से दिफा करने का कहा है। 66 बरस के शी जिनपिंग हुक्मरान जमात कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना CPC के जनरल सेक्रेटरी हैं और उन्होंने ये बात हाल ही में एक पार्लियामेंट सेक्शन में लिबरेशन आर्मी PLA और पीपल्स आर्मड पुलिस के इख्तितामी इजलास से खिताब करते हुए कही है।
چین کی سرکاری خبر رساں ایجنسی کے حوالے سے پی ٹی آئی نے لکھا کہ شی جن پنگ نے کہا ہے کہ فوج کو خراب ترین صورتحال کے لیے تیار رہنا چاہیے اور اس کے لیے اپنی تربیت اور جنگی تیاریوں کی سطح میں اضافہ کرنا چاہیے تاکہ فوری طور پر اور مؤثر طریقے سے جواب دیا جا سکے۔ چینی صدر نے یہاں تک اپنی فوج کو بھی حکم دے دیا ہے کہ وہ جنگ کی تیاریاں کریں، ہم کسی بھی وقت حملہ کر سکتے ہیں۔ یاد رہے کہ بہرحال چینی صدر نے ملک کو درپیش کسی خاص مسئلے کا ذکر نہیں کیا۔ فوجی ذرائع کے حوالے سے بتایا گیا کہ لداخ میں سرحد کے نزدیک چینی فوج کے ہیلی کاپٹر بھی پرواز کرتے ہوئے دیکھے گئے ہیں، جبکہ دولت بیگ اور دریائے گلوان میں جھیل کے اطراف میں انڈین اور چینی افواج نے اپنی تعیناتی میں اضافہ کیا ہے اور دونوں نے اپنے اپنے علاقوں کی جھیلوں میں کشتیوں کی گشت میں بھی اضافہ کیا ہے۔ صورتحال کشیدہ کیوں ہوئی؟ پیارے دوستو، گزشتہ ہفتے پیر کے روز وزٹنگ میں چین کے سرکاری میڈیا میں کہا گیا کہ مغربی سیکٹر کی گلوان وادی میں انڈیا کے ذریعے یک طرفہ اور غیر قانونی تعمیرات کے ذریعے موجودہ صورتحال کو بدلنے کی کوشش کے بعد پیپل لبریشن آرمی نے اپنا کنٹرول سخت کر دیا ہے۔ مشرقی لداخ میں جھیل کے نزدیک 5 اور 6 مئی کو چینی اور انڈین افواج کے درمیان ہاتھا پائی ہوئی تھی۔ انڈین میڈیا این ڈی ٹی وی نے انٹیلیجنس ماہرین کے اوپن سروس کے حوالے سے یہ واضح کرنے کی کوشش کی ہے کہ چین جھیل سے 200 کلومیٹر کے فاصلے پر اپنے ایئر بیس پر بڑے پیمانے پر تعمیراتی کا کام کر رہا ہے۔ اس نے 6 اپریل کو ایک سیٹلائٹ تصویر پیش کی ہے اور اس کا مقابلہ 21 مئی کی سیٹلائٹ تصویر سے کیا گیا ہے، جس میں واضح فرق دیکھا گیا ہے۔ اس سے قبل انڈین نے کہا تھا کہ چینی فوج کے کچھ خیمے چین میں وادی گلوان کے ساتھ دیکھے گئے ہیں۔ اس کے بعد انڈیا نے بھی وہاں فوج کی تعیناتی میں اضافہ کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی چین کا الزام ہے کہ انڈیا وادی گلوان کے قریب دفاع سے متعلق غیر قانونی تعمیرات کر رہا ہے۔ خطے کی اس صورتحال پر اپنے رد عمل میں پاکستان کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ اگر انڈیا نے متنازع علاقے میں تعمیرات کا سلسلہ جاری رکھا تو پھر خطے کے امن و استحکام کو شدید خطرہ لاحق ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ دنیا کو انڈیا کے عزائم کا نوٹس لینا چاہیے کہ انڈیا کس طرح چل پڑا ہے اور کس طرح اپنے دشمنوں کے خلاف کارروائی کر رہا ہے۔ اب سے کچھ دیر قبل ایک ٹویٹ میں پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ انڈیا شہریت کے قانون سے بنگلہ دیش تو ایک جعلی کارروائی سے پاکستان کو، جبکہ نیپال چین کے ساتھ سرحدی تنازعات صورتحال کو سنگینی تو ہوا دے رہے ہیں۔ ادھر پاکستان کے وزیر خارجہ کے بیان میں کہا گیا ہے کہ انڈیا کو کبھی نیپال سے مسئلہ ہو جاتا ہے تو کبھی افغان امن عمل میں در اندازی کی کوشش کرتا ہے، کبھی یہ بلوچستان میں سورش کو ہوا دیتا ہے اور اب انڈیا نے لداخ میں وہی حرکت کی ہے اور الٹا چین کو الزام ٹھہرانے کی کوشش کر رہا ہے۔ انڈیا اور چین کی سرحدی تنازع بہت پرانا ہے اور سن 1962 کی جنگ کے بعد یہ مزید پیچیدہ ہو گیا ہے۔ انڈیا اور چین کے درمیان 3488 کلومیٹر کی مشترکہ سرحد ہے۔ یہ سرحد جموں و کشمیر، ہماچل پردیش، اتراکھنڈ، سکم اور اروناچل پردیش انڈیا سے ملتی ہے اور اس سرحد کو 3 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے: مغربی سیکٹر یعنی جموں و کشمیر، مڈل سیکٹر یعنی ہماچل پردیش اور اتراکھنڈ، اور مشرقی سیکٹر یعنی سکم اور اروناچل پردیش۔ پیارے دوستو، بہرحال انڈیا اور چین کے درمیان سرحد کی مکمل حد بندی نہیں ہوئی اور جس ملک کا جس علاقے پر قبضہ ہے اسے LAC کہا جاتا ہے، تاہم دونوں ممالک ایک دوسرے کے علاقے پر اپنا علاقہ ہونے کا دعویٰ کرتے رہے ہیں، جو کشیدگی کا باعث بھی بن رہا ہے۔ لیکن اب چین واضح طور پر یہ کہہ چکا ہے کہ وہ لداخ کو انڈیا سے چھین کر دکھائے گا۔ پہلے دوستو، ہمارا کام تھا تمام تر تفصیلات آپ لوگوں کے سامنے پیش کرنا۔ اب آپ لوگوں نے ہماری ویڈیو کو ہر جگہ پر شیئر کرنا ہے تاکہ پوری دنیا کو پتہ چلے اصل معاملات کیا ہے۔ اور اگر آج کی ویڈیو آپ کو ہماری پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔